रसूल पर बैठूं और जो मेरे समझ में है, मैं अपने आप को बहुत बड़ा अल्लामा नहीं समझता, कुछ भी नहीं समझता, मैं अपने आप में कुछ भी नहीं हूं, लेकिन जो कुछ हूं कुछ तो हूं। अच्छा, वो अर्ज कर रहा हूं कि कुछ तो हूं, यूं दुनिया तो नहीं सुनती ना। आप लोग सुन रहे हैं तो यूं तो परवाना भी शमा पर नहीं मरता, परवाने को भी कुछ न कुछ नजर आता है, हैवान है, इंसान नहीं है, फिर भी वो मरता है। अगर किसी पर कोई मरता है तो उसमें कुछ होता है। हम है मेरी भाई, हम है सरे इंसान तो हरम में कुछ है, हम है सरे इंसान तो हरम में कुछ है, लोग अश्क बहाते हैं तो हम में कुछ है। वैसे कोई नहीं रोता, हम रुलाता है तो इंसान रोता है, हरम झुकवाता है तो इंसान झुकता है। तो हरम में कुछ झुकाने का जौहर है तो हरम काबा झुकाता है। हम है सरे इंसान तो हरम में कुछ है, और लोग अश्क बहाते हैं तो हम में कुछ है। बेवजह किसी पर नहीं मरता कोई, हम पर कोई मरता है तो हम में कुछ है। मेरे जद्दे यहाँ इकरार होगा, हज़रत पीर साहब का एक शेर लोग पढ़ेंगे कि तुम्हारे जद्दे आला ने तो कहा था कि कुछ न बिछ सब कुछ है बिखरा ए बेरंगी चांदियां। तो पीर साहब ने तो कहा कि जो लोग अपने आप को कुछ नहीं कहते वो कुछ होते हैं, और तुम तो कह रहे हो कि मैं कुछ हूं, गोया तुम उनके नजदीक कुछ भी नहीं। इसका जवाब मैं देता हूँ आपको। इसका जवाब ये है कि जो पीर साहब ने कहा ना कि कुछ न बिछ सब कुछ है बिखरा, जो कुछ न हो वो ये भी नहीं कह सकता। कुछ न बिच सब कुछ है बिखरा कहने के लिए भी कुछ होना जरूरी है। ये मेरे लिए कह सकते हैं, तुम नहीं कह सकते। इस कुछ न में सब कुछ है और मैं उसी सब कुछ की बात कर रहा हूं। तो वो जिक्र, वो महफिल, वो बात, अब वो लोग नहीं रहे। आप ज़ौक़ की महफिल की दुनिया के लोग हैं और आपके हवाले से बहुत कुछ बातें मैंने कह दी, लेकिन उन मोतरदीन और मुखालिफत करने, क्योंकि जब नबियों की मुखालिफ हुई तो मुझ जैसे नाकिस की तो बेवकूफ लोगों को ये समझ नहीं आता कि जिसकी मुखालिफत की जाती है उसका मकाम होता है। मुखालिफत नबियों की होती है, गबियों की नहीं होती। गबी इंसान की मुखालिफत नहीं होती, नबी की होती है। नबी कहाँ और गबी कहाँ? तो रद्दी और दलील और घटिया इंसान की मुखालिफत नहीं होती, अजीम आदमी की मुखालिफत होती है। तो अगर मुखालिफीन को ये समझ आ जाए तो वो सारे मेरे दोस्त बन जाए कि इसको मुखालिफ बनाकर जब जितनी इसके खिलाफ बातें करते हैं ये तो और ऊंचा होता जाता है, क्योंकि ये आदत है। शायर ने कहा था कि उसका शेर है फारसी का कि सामे ने मेरे शेर को रद्दी समझकर जमीन पर मारा और वो गेंद की तरह उछल कर आसमान का चला। तो हर चीज के रद्द में देखें, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक जितनी मुखालिफत मक्के वालों ने की, घर वालों ने की, और आपकी मुखालिफत घर वालों से उठी। चचाओं ने मुखालिफत की और रिश्तेदारों ने मुखालिफत की, और इतनी मुखालिफत हुई कि अंग्रेज लिखता है कि दुनिया में वो वाहिद इंसान मोहम्मद है जिसको इतनी दुनिया ने मुखालिफत की और उसको रुसवा और दलील करने का पूरा इस्तेमाल किया गया। मोहम्मद से बढ़कर दुनिया में कोई नहीं, ये अंग्रेज ने लिखा। और फिर वही लिखता है कि मोहम्मद में के अलावा दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं है जो इज्जत, शोहरत और मकामे बुलंद के उस नुक्ते उरूज पर पहुंचा।
دلیل ہے وہ شودیاں دے چمڑ شودیاں دے چمڑ وہ کوئی دشمن ہوتی تو یوسف کا دشمن ہوتی اتنے بھی پائیاں اگر زد آئی گئی تو یوسف نے اس نے جمال سے زد آئی گئی وہ بھی تو ایک پیو نے پتر ہے سمجھ کے لو کہ پیو نے پتر ایک ہی ہونے سارے ہی ہونے لیکن کوئی ہونا چاہ برادران یوسف ہونے تے کچھ یوسف ہونے جہاں یوسف ہوئے اس نال زد ہونی ہے اور اس کی گواہی قرآن پہ دینا ہے ولیاں تے صحابیاں تے اہل بیت دی اولاد جدے کیوں نہیں ہو سکتی اگر نبی نے ڈائریکٹ پتر جس کی گواہی قرآن دے رہا ہے اولیاء کی اولاد کو بڑی تو نہیں نبیاں کی اولاد کو اولیاء دی یہ گلاں ہو سکتی ہیں یہ رکاوٹاں چل سکتی ہیں مگر یوسف پھر یوسف ہے جیسا یوسف پڑھانا ہوئے اسا کھوئے میں رکھنا ہو مصیبت کو گزارنا ہے پھر اسا یوسف پڑھانا ہے پھر اس نے بھائیاں سامنے آنا ہے پھر وہ آنے اللہ لقد آثرک اللہ علینا کہ آج اسی اس ذات نے قسم اٹھا کے آنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو خدا سب سے غالب کیتا ہے آج جو سلوک کو سمجھ کرے کر سکنا ہے لیکن یوسف کا مقام لا تثریب علیکم اليوم انتم الطلقاء کہ تسی آزاد ہو میں تسا آج تو بعد میرا بھی نہ دینا کہ تسا میں نے مل کے دشمنیاں نہیں کی میں ایک تک ہی نہ ہوں یہ مقام یوسف ہے اسی انہاں لوگوں نے نام لے لیا اپنے بیگانے نہیں گلا چلیا کرو میں بھی چلنا پیا چلنا آیا یہ جدو کا کورس ہے چلسا انشاءاللہ تسی بھی چلو یہ حضرت بابو جی نے حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب نے انہوں نے پیر مہر علی شاہ صاحب نے تھوڑی مخالفت ہوئی ہے اپنے برادری والے اپنے ماحول والے اپنے سلسلے والے یہ چشمگاں یہ رنجشاں یہ سوڑا یہ کوڑا یہ ہونیاں یہ چلنے ایک سلسلے چلنے رہے لیکن بندہ منزل تیرے مقصد کی کعبہ ہے نہ بتخانہ ان دونوں سے آگے چل رہے ہمت مردانہ اپنی ہمت مردانہ وہاں قائم رکھو اللہ تعالیٰ تساں بھی توفیق دے دے اور ماں بھی دے دے ان الفاظ کا میں اجازت چاہتا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اس کا اہتمام ہوگا جلدی مسافہ کریں اور دوسری طرف چلے ہیں تھوڑا اور جا کر حضرات دائیں طرف سے آئیں اور بائیں طرف سے ملاقات کا شرافت کرنے کے بعد چلے جائیں دائیں جانب سے ایک شخص لین کی صورت میں آئے ایک شخص لین کی صورت میں دائیں جانب سے آئے چلو جلدی کریں جلدی کریں آرام کے ساتھ دائیں جانب سے آئے لین کی صورت میں اور بائیں جانب سے جائیں چلو بچے چلو چلو جلدی بیٹھے نہ کرو کھلوتے ہو ملا کرو کھڑے ہو کر مسافہ کریں اور جلدی سے دوسری جانب سے اتر جائیں لین کی صورت میں جلدی آئے اور مسافہ کر کے دوسری جانب جلدی کریں ایک آدمی لین کی صورت میں آئے دائیں جانب سے اور مسافہ جلدی کرنے کے بعد دوسری جانب چلا جائے لین کی صورت میں جلدی آئے لین کی صورت میں جلدی آئے اور مسافہ کرنے کے بعد دوسری جانب جلدی اتر ملاقات حاصل کر چکے ہیں ان سے التماس ہے کہ وہ جناب شفقت صاحب کے گھر تشریف لے جائیں وہاں نمبر شریف کا انتظام ہوا لین کی صورت میں آئے